अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं इमरान वसीम। नाजरीन, हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान बड़ा ही अनप्रडिक्टेबल है। इतनी तेज़ी के साथ चीज़ों की डेवलपमेंट होती है कि इंसान सुनकर हैरान हो जाता है। आज की ये हमारी दूसरी वीडियो है और आज का 21 अक्टूबर है और पीर का रोज़ है और बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुई हैं अंदरूनी महाज़ों के ऊपर भी और ख़ारजी महाज़ों के ऊपर भी। तो हम आज इस वीडियो में बात करते हैं। एक तो हुकूमत ने ये असूली फ़ैसला कर लिया है कि मौलाना फजलुर रहमान को गिरफ़्तार करना, और इस हवाले से एक तारीख़ का तयन भी कर लिया गया है। मौलाना फजलुर रहमान के जो कारकुनान हैं उनके खिलाफ क्रैकडाउन भी शुरू कर दिया गया है। मौलाना फजलुर रहमान की गिरफ्तारी कब अमल में लाई जाएगी, ये प्लान बी का हिस्सा, और इसके तहत ये होगा कि अगर अपोजिशन जो है, जमातें जो हैं, वो उसकी जो रहबर कमेटी है वो मुज़ाकरात से इनकार करती है तो हुकूमत अपने प्लान बी के ऊपर अमल दरामद करते हुए मौलाना फजलुर रहमान की जो गिरफ्तारी है या नज़रबंदी है उसके ऊपर अमल दरामद कराएगी। इसके अलावा कल वफाकी काबीना का इजलास होना है वज़ीर आज़म इमरान खान की सरबराही में, और उसमें बड़ी अहम कानून साजी की जा रही है। इससे हटकर जो LOC का महाज है, जो खारजी महाज है, उसके ऊपर हुकूमत पाकिस्तान ने एक बड़ा फैसला किया है, वो भी इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन आज जो सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के मुकदमे की समाअत हुई थी उसमें भी एक नया टर्न अराउंड आया है, वो भी आपको इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन एक तहरीक इंसाफ के बड़े सीनियर रहनुमा की जानिब से एक ऐसा स्टेटमेंट दिया गया है और उस स्टेटमेंट के बाद ये सरगोशियाँ, चहमगोइयाँ जो है वो मुख्तलिफ सियासी, कानूनी, आइनी हलकों में हो रही हैं कि शायद हुकूमत कोई ऐसा कदम उठाने के लिए जा रही है जिसके बाद जहांगीर तरीन और नवाज शरीफ, जिनके ऊपर सियासत में के हवाले से ताहयात पाबंदी लग चुकी है, शायद वो अमली सियासत में वापस आ जाएंगे। तो सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं जो सुप्रीम कोर्ट का आज का ऑर्डर था कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के मुकदमे की समाअत करने वाला बेंच जो है वो तश्कील जो दिया गया था वो दूसरी मरतबा तहलील हो गया था, टूट गया था और नया बेंच तश्कील देने की बात की गई थी। लेकिन अब फाइनली बड़ा हैरानकुन फैसला सुप्रीम कोर्ट का जो रिटन ऑर्डर सामने आया है उसने हैरान कर दिया है मुझे भी। और वो हैरानगी की बात यह है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने ज़बानी ऑर्डर दे दिया था कि हम नया बेंच तश्कील देंगे जिसमें जस्टिस अमीनुद्दीन खान को शामिल किया जाएगा, जस्टिस मज़हर आलम जो है वो दस्तयाब नहीं है, तो लिहाजा अब हम ये मामला चीफ जस्टिस को नए बेंच की तश्कील के लिए भिजवा रहे हैं। लेकिन अब जो रिटन ऑर्डर है, उस ऑर्डर आया है, उसमें यह कह दिया गया है कि जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल जो फैमिली में इंतकाल के बायस आज की कार्रवाई में दस्तयाब नहीं थे, आइंदा हफ्ते वो दस्तयाब होंगे। तो 28 अक्टूबर को जो नया अदालती हफ्ता शुरू होगा उसमें यही फुल कोर्ट जो कि पहले तश्कील दी गई थी चीफ जस्टिस आसफ सईद खोसा की जानिब से, वही बेंच बैठेगा और वही मुकदमे की समाअत करेगा। जबकि आज का जो ज़बानी हुक्मनामा था उसके बाद जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के वकुला ने अपनी हिकमत अमली जो है वो तरतीब देना माफ़ कीजिएगा शुरू कर दी थी और एक नए बेंच के ऊपर एतराज़ करने के हवाले से एक दरख्वास्त भी तैयार की जा रही थी। बहरहाल हम आगे बढ़ते हैं अपनी आज की इस वीडियो में। तो हुकूमत ने यह फैसला किया है कि रहबर कमेटी का आज इजलास होना है, और लेकिन अभी तक ताहाल जब तक हम ये वीडियो बना रहे हैं रहबर कमेटी का इजलास नहीं हुआ। और रहबर कमेटी में जिसमें तमाम अपोजिशन की जमातें शामिल हैं, उनके नुमाइंदे शामिल हैं, उन्होंने फैसला ये करना है कि आया कि हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करने हैं या नहीं, इसका इन्होंने फैसला करना है। लेकिन रहबर कमेटी जो भी फैसला करती है हुकूमत उसके मुताबिक अपनी हिकमत अमली जो है वो बना चुकी है। अगर तो मुज़ाकरात के लिए आते हैं तो हुकूमत और रहबर कमेटी के लोग मिल बैठेंगे और हुकूमती रहनुमा उनके साथ बैठकर ये पूछेंगे, बताएं अगर धांधली का इशू है तो हलकों की निशानदेही करें, जिन जिन हलकों में आप कहते हैं कि धांधली हुई है हम वहाँ पर जो है उन हलकों को खोलने के लिए तैयार हैं, वहाँ पर तहकीकात कराने के लिए तैयार हैं। लेकिन जो मौलाना फजलुर रहमान का मौक़िफ़ है वो ये है कि पूरे मुल्क में धांधली हुई है, तो ये एक ऐसा मुतालबा है कि जिसके ऊपर अमल नहीं हो सकता कि पूरे मुल्क के हलके नहीं खोलकर उनकी तहकीकात जो है वो नहीं कराई जा सकती। लेकिन अगर मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते तो हुकूमत ने यह प्लान बनाया है कि 27 अक्टूबर को मौलाना फजलुर रहमान का धरना शुरू होना है, लॉन्ग मार्च शुरू होना है, आज़ादी मार्च शुरू होना है। तो उस तारीख से पहले 25 अक्टूबर को जुमा है, जुमे के रोज़ नहीं, जुमे की शाम को या हफ्ते के रोज़ 26 अक्टूबर को मौलाना फजलुर रहमान की गिरफ्तारी या उनकी नज़रबंदी हुकूमत जो है अमल में ला सकती है। ये फैसला कर लिया गया है। लेकिन ये डिपेंड करेगा कि अगर मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल को ख़दशा पेश हुआ या मुल्क में जो अमन है उसको ख़राब करने के हवाले से हुकूमत को लगा कि मुल्क का अमन तबाह हो सकता है, मुल्क के जो शहर के अंदर जो खलफशार पैदा हो सकता है, इंतशार पैदा हो सकता है, तो हुकूमत अपने इस इक़दाम के ऊपर अमल दरामद कराएगी। लेकिन आज हुकूमत ने बाकायदा तौर पर क्रैकडाउन भी छोटी सतह के ऊपर शुरू किया है। आज इस्लामाबाद की शमस कॉलोनी में जमीयत उलमा इस्लाम के 2 रहनुमाओं को गिरफ्तार किया गया है,
جو بینرز لگا رہے تھے آزادی مارچ کے حوالے سے، اور لوگوں کی جانب سے شکایت آئی تھی کہ وہ انہیں اکسا رہے ہیں کہ آزادی مارچ میں شریک ہوا جائے، اور ان 2 افراد کو گرفتار کرنے کے بعد اسلام آباد میں ہی 15 مزید افراد کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ یہ تو حکومت نے آج پیش رفت اسلام آباد میں کی ہے، جبکہ کراچی میں بھی ایک کاشف نظامی نامی شہری نے جو ہے وہ متعلقہ تھانے میں درخواست دے دی، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جمعیت العلماء اسلام کے 3 رہنما ہیں جن کی جانب سے بھتہ 50,000 روپے کا مانگا گیا ہے، اور یہ بھتہ نہ دینے کے اوپر انہیں سنگین نتائج کی دھمکیاں دی گئی ہیں، جس پر ایف آئی آر درج کر کے پولیس نے جو قانونی کارروائی ہے وہ شروع کر دی گئی ہے۔ تو باقاعدہ طور پر یہ آغاز کر دیا گیا ہے، لیکن مولانا فضل الرحمان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ پنجاب میں کوئی گرفتاری عمل میں نہیں لائی، لیکن جڑواں شہروں اسلام آباد اور راولپنڈی میں جمعیت علماء اسلام، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز جو ہے وہ اگر متحرک ہوں اور ڈویژن کی سطح کے اوپر راولپنڈی اسلام آباد میں، تو یہاں سے ہی اتنے لوگ جمع کیے جا سکتے ہیں جو اسلام آباد کا جناح ایونیو اور پریڈ گراؤنڈ جو ہے وہ بھر سکتے ہیں۔ اور یہ بھی مولانا فضل الرحمان اپوزیشن کے ساتھ تبادلہ خیال مشاورت کی ہے کہ لوگوں کو اس طرح سے تیار کر کے لایا جائے کہ دھرنے میں بیٹھنا پڑا تو وہ دھرنے کے لیے بھی تیار ہو جائیں، اور وہاں پر 3 سے 4 ہفتوں کا دھرنا جو ہے وہ دیا جائے گا۔ لیکن مولانا فضل الرحمان نے جو سابق فوجی افسران اور پاک فوج کے خلاف جو حرزہ سرائی کی تھی، اس کے اوپر قانونی کارروائی جو ہے وہ کا آغاز ہو چکا ہے۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک شاہ جہاں نامی ایڈوکیٹ نے درخواست دائر کی ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے سابق فوجی افسران کی اور پاک فوج کی تذلیل کی ہے ایسا بیان دے کر، لیکن حکومت نے کوئی کارروائی نہیں کی۔ حکومت کو بلایا جائے عدالت میں اور ان سے پوچھا جائے کہ مولانا فضل الرحمان کے خلاف حکومت کیا کارروائی کرنی جا رہی ہے اس قسم کے متنازع بیانات دینے پر۔ لیکن وہاں پر عدالت سے درخواست گزار نے بھی یہ استدعا کی ہے کہ مولانا فضل الرحمان جو کہ ملک کے امن کو خراب کرنا چاہتے ہیں، انصار الاسلام کے نام سے انہوں نے ایک تنظیم بھی بنا رکھی ہے، اس کے اوپر پابندی لگائی جائے، جمعیت علماء اسلام کے اوپر پابندی لگائی جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان کی تقریروں کے اوپر بھی پیمرا کو احکامات دیے جائیں کہ مکمل طور پر اسے بین کیا جائے۔ تاحال جو آرڈر جاری کیا گیا پیمرا کی جانب سے وہ صرف لائیو دکھانے کے اوپر پابندی ہے، لیکن ریکارڈڈ تقریر جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان کی دکھائی جا سکتی ہے۔ اسی طرح کی ایک درخواست جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ لاہور میں بھی دائر کی گئی ہے، جس میں مولانا فضل الرحمان کے دھرنے کو روکنے کی استدعا کی گئی ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو درخواست ہے اب اس کی کوئی وقت نہیں رہی، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ اس طرح کی درخواست کے اوپر ایک پہلے ہی فیصلہ کر چکی ہے، اور اس فیصلے کے اندر بھی وفاقی حکومت کو بہت زیادہ اختیار دیا گیا ہے کہ اگر امن کو نقصان پہنچتا ہے یا مخصوص حالات میں جہاں نیشنل سیکیورٹی کی یا قومی مفاد کا معاملہ ہے، تو حکومت اس قسم کے دھرنوں کو، مارچ کو روک سکتی ہے، اس قسم کے احتجاج کو روک سکتی ہے۔ لیکن کل وفاقی کابینہ کا اجلاس ہونا ہے، اور اس میں سب سے اہم بات جو ہے جو حکومت ایک قانون سازی کرنے کے لیے جا رہی ہے کہ اگر کسی شخص کے اوپر 5 کروڑ روپے سے زیادہ کی کرپشن کا الزام ہوگا تو اسے جیل میں سی کیٹیگری ملے گی، اسے عام شہریوں کے پاس رکھا جائے گا، اور اس حوالے سے آرڈیننس جو ہے وہ کل اس کی ہو سکتا ہے اسے زیر غور لایا جائے گا اور اسے کی منظوری دی جائے، اور اگر اس کی منظوری ہو جاتی ہے وفاقی کابینہ کی تو صدر مملکت کے دستخط ہونے کے بعد یہ آرڈیننس جو ہے وہ جاری کر دیا جائے گا، اور اس سے افیکٹ ہوں گے سابق وزیر اعظم نواز شریف اور سابق صدر آصف علی زرداری کہ انہیں جو سہولیات دی جا رہی ہیں وہ باقاعدہ طور پر قانونی طریقہ کار سے واپس لے لی جائیں گی۔ اور عمران خان پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ میری یہ خواہش ہے کہ ان دونوں شخصیات سے جو سہولیات انہیں فراہم کی جا رہی ہیں جیل کے اندر یہ واپس لی جائیں۔ لیکن اس سے ہٹ کے اگر ہم بات کریں گے جو ایل او سی کا معاملہ ہے، جہاں پر بھارت کی جانب سے مسلسل جو ہے وہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جو میں آپ سے بتا رہا ہوں کہ جو ایگریمنٹ تھا 2002-2003 کا، اس کی وائلیشن کی جا رہی ہے۔ اس کے اوپر حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو پاکستان میں غیر ملکی سفراء موجود ہیں اسلام آباد میں یا کراچی میں کہیں موجود ہیں، تو ان سفیروں کو جو ہے وہ ایل او سی کے اوپر باقاعدہ لے جایا جائے گا۔ حکومت پاکستان، ریاست پاکستان انہیں ایل او سی کے اوپر لے کے جائے گی، پاک فوج ان کو سیکیورٹی فراہم کرے گی، اور وہاں پر ایل او سی کی جو اس وقت پکچر ہے، جو حقیقی پکچر ہے وہ دکھائی جائے گی کہ کس طرح سے بھارت کی جانب سے معصوم شہریوں کو نشانہ بنایا گیا، جو گھر بھارتی فائرنگ سے متاثر ہوئے، شیلنگ سے، وہ دکھائے جائیں گے، اور جو شہری زخمی ہوئے ہیں یا جو جاں بحق ہو گئے ہیں ان کی نشانیوں پر بھی لے جایا جائے گا، ان کی قبروں پہ لے جایا جائے گا، زخمیوں کو دکھایا جائے گا، اور پھر ان سفراء سے یہ بھی مطالبہ کیا جائے گا کہ آپ اپنی ایک رپورٹ مرتب کر کے اپنی متعلقہ حکومتوں کو بھی بھیجیں، اور اقوام متحدہ کے حوالے سے بھی آپ یہ رپورٹ بنا کر انہیں بھی بھجوائی جائے، اور وفاقی حکومت بھی ان کی رائے کے اوپر اپنی ایک رپورٹ بنا کر اقوام متحدہ کو اور متعلقہ جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں انہیں بھی بھجوائے گی۔ جبکہ اس کے علاوہ آج
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सीनियर रहनुमा हैं वलीद इकबाल, जो लाहौर से उनका ताल्लुक़ है, पोते हैं अल्लामा इकबाल के। उनकी जानिब से एक बड़ा हैरानकुन स्टेटमेंट जो है वो सामने आया है, और वो स्टेटमेंट ये है जो उन्होंने आसमा जहांगीर की सालाना कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए दिया है कि जो अदालत की जानिब से जहांगीर तरीन पर और नवाज शरीफ के ऊपर ताहयात सियासत में आने पर या सियासत में अमली कोई किरदार अदा करने के हवाले से जो पाबंदी लगाई गई है, ये पाबंदी नहीं होनी चाहिए थी। उन्होंने कहा कि बदकिस्मती से पाकिस्तान की जो लीडरशिप है वो डिक्टेटरशिप की पैदावार रही है, लेकिन अदालत को इस किस्म का फ़ैसला नहीं देना चाहिए था जिससे जहांगीर तरीन या नवाज शरीफ जो है वो सियासत से अमली तौर पर बाहर हो जाएं। और इस बयान के सामने आने के बाद अब नाजरीन, ये जो बड़ी जो बात हो रही है, जो सियासी कानूनी आइनी हलकों में बात की जा रही है कि ये जो बयान सामने आना है, इसका मतलब ये हो सकता है कि तहरीक इंसाफ जो इस वक्त हुकूमत में है, मरकज़ में हुकूमत में है, शायद आने वाले दिनों में कोई ऐसी कानून साजी करे जिसका मकसद ये होगा कि जहांगीर तरीन को जो है वो अमली सियासत में वापस लाया जाए, उन्हें पार्लियामेंट में वापस लाया जाए, उन्हें वफाकी काबीना का हिस्सा बनाया जाए, और तहरीक इंसाफ को जो मंशूर है, जो आवाम के साथ वादे किए गए थे, आवाम को जो उम्मीदें दिलाई गई थी, उस मंशूर पर, वादों पर, उम्मीदों पर अमल करने के लिए जहांगीर तरीन को साथ लेकर जो है उसे अमली जामा पहनाया जाए, और अपने वादों और उम्मीदों को जो है वो पाया तकमील तक पहुंचाया जाए। लेकिन जहां जहां ये सरगोशियां या चहमगोइयां हो रही हैं, वहां ये भी बात हो रही है कि अगर हुकूमत ने ऐसी कोई कानून साजी की तो इसका अल्टीमेटली जो है वो फ़ायदा साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को भी होगा। तो नाज़रीन, टेक्निकल कुछ इश्यूज़ थे, इसी तरह की वीडियो पहले बनाई थी, वो मैंने डिलीट कर दी। उन टेक्निकल इश्यूज़ को इस वीडियो में रिजॉल्व किया है। और इसके साथ साथ जिन मेरे दोस्तों ने मेरी जो कुकिंग की वीडियो थी उसके ऊपर कमेंट्स किया था, उनको फर्दन इंडिविजुअली मैंने जो है वो रीअप्लाई किया है, रिकमेंड किया है। सबकी मोहब्बतों का, सबके प्यार का बहुत बहुत शुक्रिया। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें, शेयर भी करें और बेल आइकॉन को प्रेस भी करें। तो नाज़रीन, आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।